अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? ठीक ठाक है। मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी। जनाब, आज एक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद में जो है वो तलबा और पीएमसी के दरमियान, पुलिस के दरमियान आँख में चोली खेली गई पीएमसी के दफ्तर के बाहर। तो थोड़ा सा मैं ज़रा सा ये बता दूं कि पीएमसी क्यों तलबा के फ्यूचर से, मुस्तक़बिल से खेल रही है कि इनको ये नहीं करना चाहिए। पहली बात तो ये है कि ये जो बैच आया इस साल, जिन्होंने ये इम्तिहान दिए हैं, आप ये देखें कि पूरे 2 साल से मुल्क में कोरोना है, कोई कॉलेजेस, कोई यूनिवर्सिटीज़ नहीं खुल रहे, सही से पढ़ाई नहीं हो रही, वर्चुअल तरीक़े से पढ़ाई हुई और बच्चों ने बड़ी मेहनत की, जान तोड़ हद तक मेहनत की। उसके अलावा इन्होंने एक चीज़ और इंट्रोड्यूस कर दी कि भाई अब जो है वो कंप्यूटर पे जो है या लैपटॉप पे या जो टैबलेट है उस पर एग्ज़ाम होगा। और इन्होंने बच्चों को बताया कि जी अगर आप कोई मसला हो जाए तो आप क्या करेंगे कि आप जो है वो जो सवाल आपको नहीं आ रहा है उसको पास कर देंगे, आगे बढ़ा देंगे और वापसी में आप जाने से पहले उसको अगर दोबारा सॉर्ट आउट करना चाहते हैं आप सॉर्ट आउट कर लेंगे। जिस तरीक़े से उन्होंने बच्चों को बताया, बच्चों ने बिल्कुल उसी तरीक़े से किया। लेकिन बदकिस्मती से उस लैपटॉप में या उस टैबलेट में कुछ ख़राबी थी जिसकी वजह से वो सही नंबर स्कोरिंग नहीं कर रहा था। अगर किसी बच्चे ने एक दफ़ा गलती से किसी पे मार्क लगा दिया और उसने उसको पास कर दिया और उसने कहा कि मैं वापस आकर इसको ठीक करूँगा, तो उस बच्चे का वो मार्क जो है वो गलत ही लिखा जा रहा था। फिर दूसरी बात ये कि दुनिया में हर जगह एक तरीक़ा होता है कि आप कोई इम्तिहान देते हैं या कुछ भी देते हैं तो या कोई आप देकर आते हैं तो वो आपको एक रसीद आपके हाथ में दे देते हैं कि जी भाई सॉरी आप पास नहीं हुए, ये आपका फर्रा है, आपने ये मिस्टेक की है, ये गलती की है। अगर आप बरतानिया में चले जाएँ तो वहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस का जो टेस्ट है वो ऐसा है जैसे जुए शीर को मुतरादिफ लाने के। लेकिन बदकिस्मती से जो है यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ। वो बच्चों ने जो इम्तिहान दिया बस वो गए, बच्चों को ये भी नहीं पता कि किस तरीक़े से उन्होंने इम्तिहान दिया, कौन सा उनका सवाल सही हुआ, कौन सा गलत हुआ। और उन्होंने एक अजीब व गरीब किस्म की जो है बदमाशी लगाई हुई थी। 6000 फ़ी स्टूडेंट उन्होंने लिया। मेरी इत्तलात के मुताबिक उन्होंने तकरीबन 1 अरब से लेके 1.5-2 अरब रुपए तक बनाए। अब आप देखें कि जो पीएमसी 1-1.5-2 अरब बना रही है तो वो क्या करेगी। अच्छा, फिर उसके अंदर कोई ये भी नक़ाइश देखे गए कि कहीं पे लोगों का ये, बच्चों का ये हो था कि जहाँ इंटरनेट जो है डाउनलोड हो गया, जहाँ सर्वर बैठ गया तो वहाँ पर बच्चों की जो है वो रिज़ल्ट सही से नहीं आए। अब ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि पूरा कराची, लाहौर, इस्लामाबाद या जो इलाके हैं यहाँ पर कोई बच्चे नहीं होंगे जिन्होंने इम्तिहान दिया होगा। मैं मान सकता हूँ कि कुछ गलती होंगी, लेकिन असल वजह की तरफ जाए ना, आपको तो बच्चों को बहुत ही स्पेशल नंबर देने चाहिए थे, क्योंकि बच्चे जो है उन्होंने पूरी मेहनत की। कोरोना की वजह से कॉलेजेस आपने बंद किए, आए दिन आपने लगा दिया कि जी आज ये है। आपकी आपस की चपकलिश यानी विफाक और सिंध हुकूमत की चपकलिश की वजह से सिंध के जो बच्चे हैं वो रुल गए बेचारे। कितने बच्चे पास हुए? 1, 2, 3। अच्छा, फिर उसमें भी बच्चे ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उनके पास ये इत्तलात हैं कि ये रिश्वत देकर कुछ लोग पास हुए हैं, पहले से सीटें बिक गई हैं। डाउ मेडिकल में कुछ सीटें पहले से बिक गई हैं, जिना में बिक गई हैं, बेनज़ीर शहीद हॉस्पिटल में बिक गई हैं, केएमसी का जो हॉस्पिटल नाज़िमाबाद में उसमें बिक गई हैं। अब बच्चे ये इल्ज़ामात लगा रहे हैं। अब बच्चों के इल्ज़ामात में कहाँ तक सदाकत है ये तो तहक़ीक़ात कह रहे हैं। फिर बच्चों ने जब एहतजाज करना शुरू किया, आज तक कोई उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान साहब, आप कहाँ सो रहे हैं? आप तो कहते थे कि जी ये यूथ जो है ये मेरी जान है और यूथ जो है मेरा सरमाया है और यूथ मेरी ताकत है, तो आप अपनी ताकत को ज़ाया क्यों कर रहे हैं? मैंने बहुत से बच्चों को ख़ुद इन गुनाहगार कानों से सुनते हुए सुना है। वो ये कह रहे थे कि जी हम तो अब के इमरान खान को वोट नहीं देंगे, अब तो बल्ले पे नहीं लगाएंगे। आप इसके ऊपर सख्ती से नोटिस लें। मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से गुजारिश करूँगा कि प्लीज़ बहुत ही इमीडिएटली इस पर जो है एक्शन लेने की ज़रूरत है।
ادروائز ہمارے بچوں کا مستقبل تباہ ہو جائے گا۔ میڈیکل کے بعد کوئی فیلڈ ایسی بچتی نہیں ہے جہاں بچے جانے کو ترجیح دیں۔ بچے پھر ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ہم نے تو نہیں بننا ڈی فارمیسی ڈی ہم نے تو نہیں کرنا، ہم نے تو فزیوتھراپسٹ نہیں بننا، ہم نے تو نرس نہیں بننا، ہم نے تو یہ نہیں کرنا، کیونکہ بچوں کا ایک الگ ہی ذہن ہے، بچے الگ ہی طریقے سے سوچتے ہیں۔ تو میری گزارش یہ ہے پرائم منسٹر پاکستان سے کہ بھائی آپ اس کے اوپر ایکشن لیں۔ اگر آپ نے ایکشن نہیں لیا عمران خان صاحب تو یہ معاملات بڑے دور تک جائیں گے۔ مجھے اچھی طریقے سے یاد ہے کہ جب چیف جسٹس کو ہٹایا تھا پرویز مشرف نے تو اس نے اس کو بہت ایزی لیا، لیکن وہ یہ جو ہٹانا پھر وہ تمام تحریکیں شامل ہوتی گئیں اور پھر وہ ایک اتنی بڑی تحریک بن کر چلی کہ انہوں نے پرویز مشرف کا تختہ ہی الٹ دیا۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو اسٹوڈنٹس کی تحریک ہے یہ آپ کے خلاف ہو جائے۔ آج اسلام آباد میں جو ہے پی ایم سی کے دفتر کے باہر جو ہے طلباء احتجاج کر رہے تھے، جن کو بہت ہی بے ایمانہ طریقے سے تشدد کیا گیا۔ میں نے اپنی ٹویٹ میں آج یہ بات ظاہر کی ہے کہ بھائی بچوں کے ساتھ ایسا ظلم نہ کریں، یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہمارا آنے والا پاکستان ہے۔ اگر ان بچوں کے ساتھ ہم ایسا کریں گے یہ دل برداشتہ ہو جائیں گے، ان میں سے بہت سے بچے یہاں سے چلے جائیں گے، جو ہمارا سرمایہ ہے، جو ہمارا سونا ہے، جو ہمارا گولڈ ہے، جو ہمارے جیم بچے ہیں وہ یہاں سے چلے جائیں گے۔ آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ خدا را اس کے اوپر سختی سے نوٹس لیں۔ اور میں تو بس اتنا ہی کہوں گا کہ یہ جو پی ایم سی جو پاکستان میڈیکل کمیٹی جو بھی انہوں نے بنائی ہے اس کو سیریسلی لینا چاہیے، اسے ریکنڈکٹ کرنا چاہیے۔ اور سونے پہ سہاگا آپ نے یہ کہہ دیا کہ جی اب جو پرائیویٹ کالج اور یونیورسٹیز ہیں وہ ایم ڈی کیٹ یا جو بھی ہے ایم کیٹ کے بغیر جو ہے داخلہ بھی نہیں دے سکیں گے۔ نہ جانے کتنے بچے رل جائیں گے، آپ کی یہ سمجھ میں نہیں آ رہی۔ ویسے ہمارے ملک میں کتنی میڈیکل یونیورسٹیز ہیں، کتنے میڈیکل کالج ہیں۔ اب آپ کورنگی لانڈی 36B میں آپ دیکھیں کہ ایم سی کا ایک میڈیکل کالج یا یونیورسٹی بن رہی تھی، صرف وہ متعصبیت کی نظر ہو گیا، تعصبیت کی نظر ہو گیا، وہ لسانیت کی بنیاد پر ہو گیا کہ جی یہ اردو اسپیکنگ علاقے میں یہ کالج یا میڈیکل یونیورسٹی کیسے بن رہی ہے، اور سندھ حکومت نے آج تک اس کو پراپر فنڈ فراہم نہیں کیے اور آج تک وہ نہیں بنا۔ پھر کراچی میں کچھ چند ہی یونیورسٹیز ہیں پرائیویٹ جو کہ بچوں کو جو ہے وہ میڈیکل کرواتی ہیں، اور جو میڈیکل کروا رہی ہیں وہ پیسے بھی اتنے لے رہی ہیں کہ بے انتہا، جیسے آغا خان ہو گئی، نیشنل ہو گیا، بقائی ہو گیا اور دوسرے ہو گئے۔ تو میرا گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ بھئی ایک تو آپ یونیورسٹیز زیادہ سے زیادہ بنائیں، اور اگر آپ کی اتنی اوقات نہیں ہے تو کم سے کم کچھ کالجز کو جو ہے یہ اختیارات دیے جائیں کہ وہ اپنے ہاں میڈیکل پڑھائیں۔ ادروائز ہمارا جو میڈیکل کا سبجیکٹ ہے، یہ شعبہ ہے، یہ دھرا کا دھرا رہ جائے گا۔ اگر آپ برطانیہ میں کوشش کریں کہ بھئی ہم نے میڈیکل میں جانا ہے تو الحمدللہ آپ کو ضرور نشست ملتی ہے، ضرور کہیں نہ کہیں ملتی ہے۔ پورے برطانیہ کا ایک سسٹم ہے۔ اگر آپ نے 5 یونیورسٹیز کا انتخاب دیتے ہیں، میں نے بھی خود 5 یونیورسٹیز کا انتخاب کیا تھا جس میں سے مجھے برمنگھم یونیورسٹی ملی تھی۔ تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی اس کو غور طلب بات ہے، بچوں کو نہ مارا جائے، نہ تشدد کیا جائے۔ یہ بچے ہمارے ہیں، یہ ہمارا بلڈ ہے، ہمارا خون ہے، یہ ہمارے اپنے بچے ہیں۔ تو بس میں اسی کے ساتھ بات ختم کروں گا، اور اس درخواست کے ساتھ ریکویسٹ ٹو عمران خان صاحب کہ پلیز آپ اپنی ذاتی پرسنل انٹرسٹ لیتے ہوئے اس مسئلے کو سورٹ آؤٹ کریں، ادروائز یہ بچے آپ کے مخالف ہو گئے تو پھر اس دفعہ آپ کو ووٹ کوئی نہیں دے گا، چونکہ جتنا کام یہ یوتھ کرتی ہے اتنے مجھ جیسے عمر کے لوگ نہیں کر سکتے۔ مجھے اجازت دیجیے کہ اپنا خیال رکھیے گا۔ دوران پروگرام کوئی خطا کوئی غلطی معافی کا خواستگار۔ چلنے سے پہلے کہوں گا کہ آپ اس کو جو ہے ضرور سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے، شیئر کے بٹن کو دبا دیجئے، لائک کر دیجئے، اور زیادہ سے زیادہ آپ میرا یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیے۔ اور اگر کسی طریقے سے عمران خان صاحب تک یہ میری بات پہنچ جائے تو بہت بڑھیا ہوگی، ادروائز میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔